गुड शेपर्ड चैनल के लिए खुदावंद तेरे अजीम खादम बिशप पालूस के लिए खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं और तेरे नाम को जलाल देते हैं। खुदावंद खुदा आज के सारे प्रोग्राम को खुदावंद खुदा डिसाइपल ऑफ क्राइस्ट को तेरे हाथों में देते हैं। बाकरू आ और हमारी सहायता कर, हिफाजत कर। और खुदावंद खुदा मेरा ईमान है कि आज के इस प्रोग्राम के वसीला से खुदावंद खुदा बहुत सारे लोग बरकत पाएं और जितने भी लोग है खुदावंद खुदा आज तेरे इस प्रोग्राम को देखें खुदावंद खुदा खुदावंद खुदा इनकी जिंदगियों में खुदावंद खुदा तेरा यीशु नाम इज्जत और जलाल पाए। आज के सारे प्रोग्राम के शुरू से लेकर आखिर तक खुदावंद तो हमारे साथ होना, सहायता करना, यीशु मसीह के नाम में आमीन। नाज़रीन, हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। हमारे दरमियान खुदा के अजीम खुदाम मौजूद हैं जो कि यीशु मसीह के डिसाइपल हैं। तो मैं उनका तारुफ करवाना चाहता हूँ आप सबके साथ। और हमारे दरमियान मौजूद हैं खुदा के अजीम खादम जो कि किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं है। खुदा अपने खादम को अपने जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल कर रहा है। तो मेरी मुराद है खुदा के अजीम खादम पास्टर अजीज मसीह से जिनका ताल्लुक CCM से है। इसी तरह हमारे दरमियान मौजूद हैं खुदा की खादमा जो कि पास्टर साहब की मिसिस हैं जिनका नाम मिसिस रिफत है। सिस्टर जी, आपका भी शुक्रिया और आपको प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। इसी तरह हमारे साथ मौजूद हैं खुदा के अजीम खादम पास्टर जॉर्ज। पास्टर जॉर्ज, हम आपको डिसाइपल ऑफ क्राइस्ट में खुशामदीद कहते हैं। थैंक यू जी। इसी तरह हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं एल्डर साहब के लिए। एल्डर जुवेद, आपको भी इस खूबसूरत प्रोग्राम में डिसाइपल ऑफ क्राइस्ट में खुशामदीद कहते हैं। थैंक यू जी। इसी तरह हमारे दरमियान मौजूद हैं खुदा की अजीम खादमा सिस्टर खालदा जुवेद। सिस्टर जी, हम आपको डिसाइपल ऑफ क्राइस्ट में खुशामदीद करते हैं। गॉड ब्लेस यू। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं अपने गेस्ट के लिए और हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। पाजी साहब, सबसे पहले मैं आपके साथ बात करना चाहता हूँ। पाजी साहब, आप अपने आबाई गांव के बारे में और अपनी इब्तदाई तालीम के बारे में बताएं, अपने खानदान के बारे में बताएं, आपके कितने बच्चे हैं और थोड़ा सा हमें इसके बारे में बताएं। फर्स्ट थैंक यू सो मच। सबसे पहले तो मैं बिशप पालूस साहब का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने हमें मौका दिया ताकि हम आपके प्लेटफॉर्म पे आए, GSTV पे आके लोगों के लिए अच्छी शेयरिंग करें ताकि लोगों की जिंदगियां तब्दील हों इस वाही से। सो मैं पशब आपको ये बताना चाहता हूँ कि मेरा बचपन जो है वो हमारा गांव जो है बाई गांव वो नारोवाल है। अच्छा, तो जी, तो मैंने स्टडी भी वहां से ली है। हम जब स्कूल जाते थे उसके बाद फिर हमारा स्टाफ से गांव थोड़ा सा दूर है, फिर हम बस पर बैठकर नारोवाल कॉलेज आते थे। डिग्री कॉलेज नारोवाल से मैंने FA किया। उसके बाद फिर हम शिफ्ट हो गए इस्लामाबाद में। और इस्लामाबाद में कब शिफ्ट हो गए आप? ये पास जी तकरीबन मुझे 30 से 32 साल हो गए हैं इस्लामाबाद में शिफ्ट हुए। स्टडी के बाद मुझे एक एम्बेसी में जॉब मिल गई। मैं जॉब जब स्टार्ट की तो उस साथ साथ में फिर हम चर्च भी जाते थे और बड़ा शुरू से मुझे शौक है खुदा की खिदमत का, लेकिन खुदा ने भी शायद वक्त नहीं था। तो जब मैं जॉब के साथ साथ खादमों के साथ मेरी अटैचमेंट ज्यादा हुई तो खुदा ने फिर मुझे चुना, तो खुदा ने मुझे बुलाया और इस तरह से फिर मेरी खिदमत का जो आगाज है वो 2005 में शुरू हुआ। प्रेज गॉड। 2005 से अब तक आप ऑनवर्ड खुदावंद की खिदमत कर रहे हैं जी। तो 2005 में मैं इसमें थोड़ी सी गवाही अपनी शेयर करूंगा कि खुदा ने मुझे कैसे चुना। 2005 में हम एक कन्वेंशन में भाई साहब, मैं आपकी तरफ दोबारा से आते हैं और आपसे गवाही जो है वो लेते हैं। तो इससे पहले कि आपकी और बात को हम सुने, खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। आपने जितनी भी बात की उससे हम बरकत पा रहे। तो सिस्टर जी, आप बताएं आपका आबाई खानदान और आबाई गांव के बारे में, अपने आबाओ-अजदाद के बारे में, तालीम के बारे में। पास्टर जी ने एक बात मिस कर दी, अपनी फैमिली के बारे में नहीं बताया, तो काइंडली आप वो भी बताएं। कितने बच्चे हैं आपके? मसीह में आप सबकी सलामती हो। मैं सबसे पहले अपने भाई बिशप पालूस की शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने हमें मौका बख्शा और अपने चैनल पे हमें दावत दी। प्रेज गॉड। मैं सियालकोट तलवाड़ा मुगला गाजीपुर की रहने वाली हूँ। अच्छा। मेरे दादा अबू मेरा तल्लक कैथलिक खानदान से था क्योंकि मेरे दादाजी बाबू थे और सियालकोट के वो पहले हेड मास्टर थे केसरदास। और मेरे इसके साथ फिर मेरे अब्बू ने काफी मशहूर नाम है। हाँ जी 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 सुने। हाँ जी, मेरे दादा अबू थे वो और सियालकोट के पहले हेड मास्टर वो थे। ठीक। तो हम लोग, मेरे बाबा भी यही उनके साथ खिदमत करते, बाबू अहमद उनका नाम है। हम 6 बहनें और 4 भाई हैं
اور میری پیدائش کے وقت ہی ہم نے ادھر سے ہی تعلیم حاصل کی ہے جب بچپن میں، اور میں نے ادھر سے کالج سے ایف اے کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگوں نے، جو میری مدر تھی اس کی اٹیچمنٹ زیادہ خدا کے ساتھ تھی، یہ وراثت میں مجھے یہ خدمت ملی ہوئی ہے، خداوند کی شکر گزاری۔ اور بچپن سے میں خدا کے ساتھ اٹیچمنٹ۔ سسٹر جی کتنے سال ہو گئے آپ کی شادی کو؟ میری شادی کو پورے 25 سال ہو گئے، 27 دسمبر سے۔ تو خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں آمین۔ اور ہمارے 3 بچے ہیں، 2 بیٹیاں، ایک بیٹا، بڑا بیٹا اور بیٹی ٹوینز ہے، اور چھوٹی بیٹی ہے اس کے۔ خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں، بہت ہی خوبصورت خاندان ہے آپ کا، خداوند آپ کے خاندان کو اور زیادہ برکت دے۔ تو ہم آگے بڑھتے ہیں اور خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ پاری صاحب آپ بڑے خوبصورت لگ رہے ہیں، خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ تو پاری صاحب آپ بتائیں اپنے آبائی علاقے کے بارے میں بتائیں، ابتدائی تعلیم کے بارے میں بتائیں۔ تھینکس گاڈ، خداوند نے ہمیں یہ موقع دیا۔ میرا نام پاسٹر جارج ہے اور میں بلانگ کرتا ہوں چچا وطنی سے، اور میں شکر گزار ہوں خداوند کا اور بشپ پالوس صاحب کا کہ انہوں نے یہ ہمیں موقع دیا کہ ہم اس ٹی وی چینل پر آ کر اپنی ساری جتنی بھی خدمت ہے اس کو بیان کریں، تاکہ اس کے وسیلہ سے لوگ برکت پائیں۔ تو شکر گزار ہیں۔ تو میرا آبائی جو گاؤں ہے وہ چچا وطنی ہے، اور میں ایک چرچ میں پیدا ہوا تھا۔ خداوند کا یہ شکر گزار ہوں میں، بہت خداوند کا شکر گزار ہوں اس لیے۔ اور یہ میرے والدین کی ایک وش تھی کہ پاسٹر بنے یا پائلٹ بنے گا۔ تو میری ماما جو ہیں وہ زیادہ ان کی کوشش یہی تھی کہ میرا یہ بیٹا جو چرچ میں پیدا ہوا تو یہ خداوند کی مرضی ہے۔ تو مختلف پھر وہ وجوہات کی وجہ سے وہاں تک نہیں پہنچ سکے جب میں پائلٹ بنوں، لیکن جب میں نے ابتدائی تعلیم، میں بھی ناروال سے ہی ہاسٹل میں میں نے ابتدائی تعلیم حاصل کی، اور پھر ہم یہاں اسلام آباد میں شفٹ ہو گئے۔ تو یہاں تقریباً مجھے کوئی 40 سال ہو گئے اسلام آباد میں رہتے ہوئے۔ اچھا 40 سال سے ادھر ہے۔ جی ہاں۔ تو یہاں پر بھی میں نے پھر آ کے اپنے وہ باقی جو تعلیم ہے، فیملی کے بارے میں ڈبل ایم اے کیا میں نے۔ میری فیملی جو ہے، میرے 5 بچے ہیں ماشاءاللہ، پریز گاڈ، ان کا شکر ہے کہ خداوند نے مجھے اتنی برکت دی ہے۔ آمین آمین۔ اور میری 2 بیٹی ہیں جو وہ میرڈ ہیں، اور باقی جو 3 بچے ہیں وہ بھی اسٹل اسٹڈی کر رہے ہیں۔ خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں، خداوند کا بہت شکر ہے اس بات کے آمین لیے۔ آمین۔ تو آپ بتا رہے ہیں آپ نے ڈبل ایم اے کیا، جی شکر، کیا بات ہے، خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ اور ناظرین میں خداوند کی شکر گزاری کرتا ہوں اور اس بات کو آگے بڑھاتا ہوں کہ فیلڈ کے اندر ہمیں بہت زیادہ پڑھے لکھے لوگوں کی ضرورت ہے، اس لیے کہ ایک پڑھا لکھا ہی خادم جو ہے وہ اچھی تعلیم اور اچھے طریقے سے لوگوں کو گائیڈ کر سکتا ہے، سکھا سکتا ہے۔ تو میں خداوند کی شکر گزاری کرتا ہوں باری صاحب، آپ نے ایک زبردست اور ایک اعلیٰ تعلیم حاصل کی اور اس کے بعد اپنے آپ کو خداوند کی خدمت کے لیے پیش کیا۔ تھینک یو ویری مچ۔ ہمارے درمیان موجود ہیں ایلڈر جوید۔ ایلڈر جوید، میں خداوند کی شکر گزاری کرتا ہوں کافی دیر کے بعد آپ کو دیکھا ہے، تو اپنی خدمت کے بارے میں بتائیں، اس سے پہلے خدمت کے بارے میں بتائیں، اپنے آبائی خاندان کے بارے میں بتائیں، گھرانے کے بارے میں بتائیں، علاقے کے بارے میں بتائیں۔ مسیح میں سب کو سلام۔ میں شکر گزاری کرتا ہوں بشپ پالوس کے لیے کہ جنہوں نے ہمیں دعوت دی کہ ہم خدا کی حضوری میں آ کر اپنی گواہی کو شیئر کر سکیں، اپنی باتوں کو کر سکیں، تاکہ ہم لوگوں کے لیے باعث برکت بن سکیں۔ اور میں بلام کرتا ہوں ناروال سے۔ ٹھیک، 78 میں ہم اسلام آباد آئے تھے، اور ابھی خدا کا شکر ہے کہ خدا نے ہمیں برکت دی ہے۔ میرے 3 بیٹے اور 3 بیٹیاں تھیں، ایک خدا میں سو گئی ہے، اور 5 کے 5 بچے ہی خدا میں ہیں۔ ہم خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ کلام خدا میں لکھا ہے کہ تو مان لا تو تیرا گھرانہ نجات پائے گا۔ آمین آمین۔ میرا پورا گھرانہ جو ہے وہ نجات کا وارث ہے۔ آمین۔ خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ ایلڈر صاحب نے بڑی زبردست بات کی ہے، تو ایمان لایا تو تیرا گھرانہ نجات پائے گا۔ اگر آج آپ کا خاندان، ناظرین آپ سن رہے ہیں اس بات کو، نجات یافتہ نہیں ہے، تو آج آپ کے پاس موقع ہے کہ آپ بھی ایمان لائیں تاکہ آپ کا خاندان نجات پائے۔ تو آج ہمارے درمیان زیادہ تر لوگ تو ناروال سے ہی ہیں، تو سسٹر جی مجھے لگتا ہے سسٹر خالدہ بھی ناروال سے ہی ہیں۔ تو سسٹر خالدہ آپ اپنے بارے میں بتائیں، آپ کس گاؤں سے بلانگ کرتی ہیں اور اپنے خاندان کے بارے میں بتائیں۔ مسیح یسوع کے جلالی نام میں میری طرف سب کو سلام۔ ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں پہلے کہ آج دے دن کے لیے، آج دے وقت کے لیے جو خداوند نے ہماری زندگیوں کے لیے آج دا موقع دیا، اور بشپ پالوس کے لیے شکر گزاری کرتے ہیں جنہوں نے ہمیں بلایا، دعوت دی
ताकि उनके साथ हम मिल बैठ कर और अच्छे बोल सकें। हम शुक्रगुजारी करते हैं इस बात के लिए। और मेरा गाँव किला कालर है। ठीक, हाँ जी, अच्छा, नारवाल के किला साथ ही कालर जो है वो किला भी कालर से। नारवाल के अंदर ही है। हाँ तो जी। आज सारे लोग हमारे साथ नारवाल मैं से किला कालर की हूँ। शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद की नारवाल के लिए। शुक्रगुजारी करते हैं। और मेरी शादी इधर ही है, इस्लामाबाद में, ठीक, नेवल में। जी जी जी, तो खुदावंद की शुक्रगुजारी है। बच्चों के बारे में बता दिया है एल्डर साहब ने। आमीन आमीन, थैंक यू वेरी मच। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। नाज़रीन, मेरा ईमान है कि आपने जो हमारे आज के मेहमान हैं उन्होंने जो अपना तारुफ बताया इसके वसीला से भी आपने बरकत पाई होगी। तो पास्टर अजीज़, मैं जानना चाहता हूँ कि आपने कब और कैसे खुदावंद यीशु मसीह को कबूल किया? वो क्या हुआ था? कैसा वो लम्हे थे? क्या आपकी ज़िंदगी के अंदर हुआ कि आप यीशु मसीह में आ गए? अपनी गवाही शेयर करें हमारे साथ। पास्टर जी, बड़ा वेरी इंटरेस्टिंग सवाल आपने पूछ लिया है। प्रेज़ गॉड। तो शुरू में ही हम जब पैदा हुए तो हम थोड़ा सा बड़े हुए तो यीशु मसीह में हमने जिंदगी को देखा और बसर किया है। हमारे माँ बाप भी खुदा उनका शुक्र हो कि वो भी मसीह में थे। प्रेज़ गॉड। और फिर जो ही हम थोड़ा सा स्टडी में बड़े होते गए और खुदा की मोहब्बत में भी हम बढ़ते गए तो खुदा उनकी शुक्रगुजारी है। और उस वक्त इतना तजर्बा नहीं था जी स्टडी में, जब हम स्कूल जाते कॉलेज जाते थे। लेकिन बाद में 2005 में मुझे इसका बहुत अच्छे से एक्सपीरियंस हुआ। ठीक, एक कन्वेंशन थी 2005 में जिसमें हमारे ब्रदर पास्टर आर भट्टी हैं, ठीक, वो वर्शिप कर रहे थे। प्रेज़ गॉड। और जब वो वर्शिप कर रहे थे तो मैं भी उसमें शामिल था। तो वर्शिप के दौरान ही खुदा उनका रूह कुछ मुझ पर नाज़िल हुआ प्रेज़ और गॉड। खुदा के रूह ने मुझे छुआ, टच किया आमीन। और मुझे बहुत फील हुआ कि खुदा का पाक रूह मुझे छू रहा है। और अचानक से मुझ पर थोड़ी सी मैंने देखा कि रोशनी है। जी, तो मेरी आंखें बंद थी और मैं दुआ कर रहा था और मेरे आंसू सूखकर जारू हो गए। तो मैंने खुदा उनको उसी दिन ही इकरार कर लिया कि आज के बाद खुदा पूरे तौर पर ये जिंदगी तेरी है, क्योंकि ये जिंदगी तूने दी है। और इस तरह फिर खुदावन का जब रूह कुछ मुझ पर नाज़िल हुआ तो उसमें मेरी जिंदगी जो है वो तब्दील हो गई और मैंने पूरे तौर पर अपने आप को खुदावन को दे दिया। आमीन। और इसी के बाद फिर खुदावन का शुक्र पास्टर जी कि खुदा ने मुझे अपने जलाल के लिए इस्तेमाल किया। और उसके बाद फिर मैंने स्टडी ली। आमीन। कहाँ से स्टडी ली है आपने? जी, पहले तो मैंने पास्टर जी सरगोदा थियोलॉजिकल से, ठीक है। तो उसके बाद फिर मैंने हमारे रावलपिंडी में एक बड़ा जबरदस्त इंस्टीट्यूट है हमारा जी जी, वहां से फिर मैंने स्टडी ली। तो अब खुदा का शुक्र है कि 2005 से खुदा मुझे इस्तेमाल कर रहे हैं अपने जलाल के लिए। अब मेरी खिदमत जो है वो भी G81 में है और रावलपिंडी में भी है। तो इसके साथ रावलपिंडी में किस इलाके में कर रहे हैं जी? रावलपिंडी में ये ढोक चौधरी एक नाम है, स्कीम 3 में शायद आपने देखा हो। बिल्कुल बिल्कुल। तो वहां पर भी कुछ खानदान है, तो वहां पर भी मैं जाता हूँ और खुदावन की खिदमत करता हूँ। और मेरे साथ खुदा ने एक खूबसूरत टीम भी दे रखी है जो मेरे शाना बशाना पास्टर जी, मेरे खानदान में मेरी मिसेस, मेरे बच्चे भी मेरे साथ हैं और फिर मेरी टीम जो है उनके जो बच्चे हैं वो भी उनके साथ है और मेरी टीम भी, हम सब मिलकर खुदावन यीशु मसीह का काम कर रहे हैं। प्रेज़ गॉड। जैसा एल्सा बता रहे थे कि पूरे खानदान के साथ मिलकर खुदावन की, तो बड़ा अच्छा उन्होंने एक हवाला कोट किया था कि तू नजात तू ईमान ला जी, तो फिर तेरा घराना नजात पाएगा। प्रेज़ गॉड। हाँ जी, तो बड़ा अच्छा है इसमें कि जब हम निजात याफ्ता होते हैं तो फिर हमारे बच्चे भी आगे निजात याफ्ता होते हैं। पर मैं आपकी बात को आगे बढ़ाता हूँ जी। देखें, अगर आप खुदावन की खिदमत करें तो बहुत ज़रूरी है आपके बच्चे भी आपके साथ मिलकर खुदावन की खिदमत करें, सिस्टर जी आपके साथ मिलकर खिदमत करें। नहीं तो खिदमत करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो हम खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं एल साहब के लिए और आपकी सारी टीम के लिए जो सारे मिलकर जो हैं वो खिदमत कर रहे हैं खुदावन की। तो आप अपनी बात को कंटिन्यू रखें। तो फिर क्या हुआ, कैसे जो है खुदावन ने आपको अपने जलाल के लिए बढ़ाता चला गया और कैसे आप आगे बढ़े? जब खुदा ने मुझे चुना, जब खुदा ने मुझे बुलाया, मुझे आवाज दी,
تو میں اس میں بہت دل لگی سے میری دلچسپی تھی کہ میں بائبل کو اچھے طریقے سے ریڈ کروں، پڑھوں اور سیکھوں. تو پھر میں نے اس کو سیکھنا شروع کیا، استادوں سے سیکھنا شروع کیا، اور خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ پھر ہم نے اس کو سیکھا، مختلف استادوں سے سیکھا، تو بڑا اچھا لگا. اور سچائی سے لکھا ہے سچائی سے واقف ہو تو سچائی تمہیں آزاد کرے گی. تو جب ہم نے خداوند کو قبول کیا تو اس کی سچائی ہمارے جب اندر آ گئی تو سچائی نے پھر آگے ہمیں استعمال کیا اپنے خداوند کے جلال کے لیے. تو یہ شکر گزاری خداوند کی. اس کے ساتھ ساتھ پاسٹر جی میں ایک بات اور کرنا چاہوں گا کہ ہمارے بچے بھی ہمارے ساتھ ساتھ پھر جسمانی تعلیم میں اور پھر روحانی تعلیم دونوں میں ہی ہمارے ساتھ ساتھ ہیں. تو میں تھوڑا سا تعارف ان کا بھی کرانا چاہتا ہوں. جی ضرور ضرور. ہماری جو بڑے دونوں بیٹا اور بیٹی ہے وہ ٹوینس ہیں. اچھا، شکر ہے خدا. ہاں جی، خدا ان کی شکر گزاری ہے. بیٹی جو ہے وہ اس نے نرسنگ کی ہے، اب وہ پوسٹ آرم کے لیے کورس کر رہی ہے. اور جو بیٹا ہے اس نے او ٹی کا کورس کیا ہے. کیا بات ہے، کیا بات ہے، خدا ان کی شکر گزاری. آمین سر. تو چھوٹی بیٹی جس کا نام ایشل ہے، وہ بھی ایف ایس سی کے بعد اب وہ نرسنگ کی طرف اس کا بھی رجحان ہے. لیکن ساتھ ساتھ میں ہم سب مل کر خدا ان کی شکر گزاری کرتے ہیں، اس کی شکر گزاری کرتا ہوں. آمین آمین. آپ کی خوبصورت گواہی کے لیے ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں. ناظرین، میرا ایمان ہے پاری صاحب نے جو ہمارے ساتھ اپنی گواہی شیئر کی ہے، اس کے وسیلہ سے آپ نے برکت پائی ہے، اور میں اس بات کو ضرور آپ تک شیئر کرنا چاہتا ہوں. تو ایمان لا تو تیرا گھرانہ نجات پائے گا. یہ بہت ضروری ہے کہ پورا خاندان خداوند کے پاس آئے اور خداوند کے نام کو جلال دے. تو سسٹر جی، آپ بتائیں آپ کا کب انکاؤنٹر خداوند کے ساتھ ہوا؟ آپ کب جو ہیں وہ یسوع مسیح کی شاگرد بنی، ڈسائپل آف کرائسٹ بنی؟ تو کائنڈلی ہمیں اور ہمارے ناظرین کے ساتھ شیئر کریں. پاسٹر جی، میں جب اپنی ماما کے ساتھ ساتھ جاتی تھی خدمت کے لیے، اس ٹائم تو ہم ڈور ٹو ڈور روزری پڑھنے جاتے تھے. ٹھیک. تو بڑی سسٹر جو تھی وہ کوئر لیڈر تھی. پرستش میں بھی میں نے ان کے ساتھ سیکھنا شروع کیا، اور اسی طرح خداوند کی شکر گزاری کرتی ہوں کہ ہم نے جتنے بھی گھرانے دیکھے ہیں وہ ہمارے ساتھ متفق ہے. اور اپنے بھائی ایلڈر جوید کی شکر گزار ہوں جنہوں نے ہمیں بیسمنٹ دے رکھا ہے، اپنی بہن خالدہ کے لیے شکر گزاری کرتے ہیں. ہم سب مل جل کر خدمت کر رہے ہیں. ہمارے پاسٹر جی جارج، ان کی بیٹی اور میری بیٹی دونوں سنڈے اسکول چلاتی ہیں، اور انہوں نے بہت اچھے طریقے سے بچوں کو ایتے سکھائی، پرستش سکھائی. اور اسی طرح ہمارا گھرانہ خداوند کے ساتھ جو نا متفق ہے، اور ہماری ٹیم بہت اچھی ہے. ہم اپنی ٹیم کے ساتھ مل جل کر کام کرتے ہیں. تو آپ نے بپتسمہ کب لیا؟ یہ بہت بڑی گواہی ہے میری جی. یہ خداوند کا شکر ہے، یہ یسوع کا جلال ہے. آمین آمین. میں جب 2003 میں جب مجھے گلے کی پرابلم ہوئی تھی تو پہلے مجھے کہتے تھے ان کو ٹانسز ہے. ٹھیک ہے. تو میری بڑی سسٹر وہ ہیڈ نرس تھی پشاور میں، تو وہ ان کے پاس گئے آپریشن کے لیے، انہوں نے مجھے بلایا. تو اسی دوران جب انہوں نے میرے وہ کیا لیزر لائٹ سے وہ ٹانسز کو ریموو کر رہے تھے، تو اس ٹائم انہوں نے کہا نہیں، ان کو تو تھائرائڈ ہے. ٹھیک ہے. تھائرائڈ. یہ 2.5 سال کے بعد پھر دوبارہ میری سسٹر نے میرا آپریشن کروایا، اور جب میرا آپریشن ہوا تو انہوں نے کہا کہ یہ 3 ماہ تک زندہ رہے گی کیونکہ یہ نہیں بچ سکتی. اچھا، ڈاکٹرز نے بتا دیا کہ 3 مہینے کا. ٹھیک. اس کے بعد میں بہت پریشان تھی. میرے بچے 3 تھے، بیٹی چھوٹی 8 ماہ کی تھی جب میرا آپریشن ہوا تھا، تو نڈال بھی تھی. پھر بھی میں نے خداوند کی شکر گزاری کی ہر حال میں. اور وہ ایک ٹیسٹ ہوتا ہے آیوڈین کا، ٹھیک ہے، وہ کمرے میں بند کے کرتے ہیں. تو بچے میرے بنوئی لے گئے تھے اور میرے ہسبینڈ میرے ساتھ تھے، اور انہوں نے بھی بہت مشکل سے مجھے اپنے آپ سے جدا کے، میری سسٹر نے، میرے بنوئی نے اور میرے ہسبینڈ نے. تو اس وقت یعنی کہ مجھے یہ تھا کہ اب میں واپس نہیں آؤں گی. ٹھیک. بچے بھی جدا ہو گئے، لیکن خدا کا شکر ہے خدا نے میرے ساتھ تھا. آمین آمین. پہلی رات تو میں نے رو کے پھر میں نے دعا کی، تو دوسری رات میری سسٹر آ گئی. ٹھیک. وہ ڈراپ ایسے تھے کہ مرد جو اور سامنے آئے گا تو وہ نہیں بن سکتا، باپ نہیں بن سکتا جو کوئی لیڈی، وہ جراثیم میں ایسے تھے. لیکن سسٹر میری سے برداشت نہیں کہ وہ اتنے بڑے خاندان کی تھی، اور اس نے مجھے گلے لگایا، تسلی دی. تو اس تسلی سے مجھے بڑی تقویت ملی. اور ہماری بہن شین ہمارے ساتھ ایک فرشتے کا روپ اس نے دیا تھا.
تو اس رات میں دعا کرتے کرتے روتے روتے سوئی ہوں تو خداوند کا جلال مجھ پہ ظاہر ہوا, آمین اتنا نور چمکا تو میرا سارا کمرہ روشن ہو گیا. آمین ہاللویا تو میں نے کہا خداوند میں تیرے پاس آنا چاہتی. پریز گاڈ. میں نے ایسے کہا مجھے بلندی پہ بلا, تو خداوند کا مجھے یہ جواب ملا بلندی نہیں چاہیے تو خود ہے, کیونکہ میرے نام کا میننگ یہی تھا. بالکل بالکل. تو اس کے بعد تیسری رات میں مجھے شفا مل گئی. پریز گاڈ ہاللویا. اور اس کے بعد ہم لوگوں نے گواہی شیئر کی, اور آج مجھے 17 سال ہو گئے ہیں کہ میں Praise آپ کے حضور موجود بیٹھی ہوں. آمین. اور ہم دونوں نے خداوند نے آپ کی زندگی میں معجزہ کیا, اس کے بعد پھر آپ نے اپنی زندگی خداوند کو میں دی جتنی بھی پورے شکر طور گزاری کروں کم ہے. پر. آمین اور ہم دونوں نے اکٹھا بپتسمہ لیا آمین. اچھا اسی سال میں 2005 کی بات ہے یہ. خداوند کی شکر اور گزاری اب کریں. میں بہت شکر گزار ہوں. ہم 3 بہنیں جو صبح اٹھ کے 5 بجے چرچ لگاتی ہیں, بہن پروین, آمین. بہن خالدہ اور میں, اور ہم اپنے سب ٹیم کے لیے, اپنے خادم دین کے لیے, اپنے ملک پاکستان کے لیے دعا Praise گو God. ہیں. خداوند اسی کی طرح ہم شکر ایک گزار. دوسرے کے لیے دعا کے ساتھ شفایت کرتے ہیں. آمین آمین اور آمین. ہم نے اپنے بھائی بشپ پلوس صاحب کا بہت شکر گزار ہے, ہم آمین. انہیں اپنی دعا میں یاد رکھتے ہیں. شکریہ. تو یہ آج یسوع کا جلال ہے کہ آج ہم ادھر بیٹھے ہیں. پریز گاڈ. پاسٹر جی اس کے ساتھ میں ایک اور بات کرنا چاہوں گا کہ بڑی اچھی بات میری بیگم نے کی ہے, جی تو مجھے اس بات کی بہت زیادہ خوشی بھی ہے آمین. کہ میرا خادم بننے میں بہت زیادہ ہاتھ جو ہے وہ میری مسز کا بھی ہے. پریز گاڈ. کیونکہ جب میں کام سے آتا تھا تو ہاللویا. ان کی کوشش ہوتی تھی کہ ہم جو ہمارے ساتھ چرچ تھا جی وہ شام میں بھی چرچ میں عبادت ہوتی تھی. ٹھیک. تو میں جب آتا تھا تو ان کی کوشش ہوتی تھی کہ ہم بچوں سمیت چرچ جائیں. تو مجھے محبت تو تھی شروع سے خدا سے, آمین. لیکن چرچ جانے میں تھوڑا سا نا میں وہ کر لیتا تھا, ہچکچاہٹ کر دیتا تھا, اور تھوڑی ڈیلے کر دیتا تھا, دیری کر دیتا تھا. تو پھر میں نے ایک دن سوچا کہ یہ محبت جو ہے یہ یسوع مسیح میں کافی نہیں ہے, ہمیں پورے دل سے خدا ان کے حضور جانے کی ضرورت ہے. تو جب پھر خدا ان کا شکر ہے, جب ہم نے پورے دل سے ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم نے اپنا آپ یسوع کو دینا ہے, تو یسوع مسیح نے ہمارے اوپر بہت زیادہ رحم کیا, فضل کیا, اور پھر ہمیں ایک خوبصورت گھرانہ بنا کر اپنے جلال کے لیے استعمال کیا. پریز گاڈ. یہ شکر گزاری. ہاللویا. ناظرین, میرا ایمان ہے ان گواہیوں کے وسیلہ سے آپ برکت پا رہے ہیں, اور میں خداوند کی شکر گزاری کرتا ہوں. سسٹر نے کہا ہم صبح 5 بجے اٹھ کر ساری بہنیں مل کر جو ہے وہ شفایت کرتے ہیں, دعا کرتے ہیں. یقیناً ہمیں ایسی بہنوں کی ضرورت ہے, چرچ کو, کرسچن کمیونٹی کو اس وقت ضرورت ہے ایسی شفایت کرنے والی بہنوں کی. تو اگر آپ بھی اس بات کو سن رہی ہیں یا دیکھ رہے ہیں تو میں آپ کو انکریج کرنا چاہتا ہوں, لازمی اپنی قوم کے لیے, اپنی کرسچن کمیونٹی کے لیے, اپنے لیڈرز کے لیے, پاسبانوں کے لیے دعا کیا کریں, تاکہ خداوند اپنے کبھی ہاتھ کو ہمارے ملک پر اور اپنے لوگوں پر بڑھائے رکھے. آمین. خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں. پاری صاحب, ہم آپ کے بارے میں بھی جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کیسے ڈسائپل آف کرائسٹ ہوئے, کیسے آپ نے یسوع مسیح کو قبول کیا, کیا ہوا تھا کہ آپ یسوع مسیح میں آ گئے؟ خداوند کا شکر ہے کہ جیسے میں نے پہلے بتایا کہ میری پیدائش جو ہے وہ ایک چرچ میں جی وطنی چرچ ہے, وہاں پر ہوئی, کیونکہ میری والدہ کے ساتھ کوئی حادثہ ہو گیا تھا جی, کو جس کی وجہ سے میری پیدائش وقت سے پہلے ہوئی. ٹھیک. تو وہاں پر جو پاسٹرز تھے انہوں نے میری دیکھ بھال کی. میری والدہ اس ٹائم بیمار تھیں, تو اس کے بعد مجھے ڈبل نمونیا ہو گیا جی اسی دوران میں. تو ہم ایبٹ آباد شفٹ ہو گئے. تو وہاں پر کہ فارنر ڈاکٹرز تھے, جی, انہوں نے کہا یہ بچہ مشکل سے بچے گا, لیکن اگر خداوند زندگی دے تو یہ کامیاب ہو جائے گا. آمین. تو خداوند کا شکر ہے کہ آج آپ کے درمیان میں بیٹھا ہوں. پریز گاڈ. تو اس کے بعد سٹڈی جاری رہی. ہاسٹل میں میرے والدین نے ہمیں شفٹ کیا, ہم ہاسٹل میں سٹڈی کی ناروال میں. اس طرح یہ سلسلہ چلتا رہا. جی, اور جس کے بعد ہم یہاں اسلام آباد میں شفٹ ہوئے, میں, میری والدہ اور میرے والد صاحب اور دونوں بھائی جو بڑے ہیں وہ ناروال میں ہی اس ٹائم تھے, لیکن میں اپنی والدہ کے ساتھ یہاں پر آ گیا. جی, تو یہاں پر میں نے جب سٹڈی اپنی یہ کمپلیٹ کر رہا تھا تو والد صاحب کبھی کہتے اس کو آرمی میں لے کے جائیں, کبھی کہتے نہیں اس کو ہم نے ایئر فورس میں بھیجنا ہے, لیکن خداوند کی مرضی کچھ اور ہے. جی, اسی دوران میں میرا ایکسیڈنٹ ہوا, میں بچ گیا, خداوند کا شکر ہے.
जब मेरा मुझे 7 साल पहले जी। मेरी पूरी बॉडी पैरालाइज हो गई। ओ माय गॉड। वहाँ पर मैं, ये KRL हॉस्पिटल है, तो वहाँ मैं बेड पर था। जी आपको पता है हमारा कल्चर किस तरह का है, लोग जी, बातें बिल्कुल, करते हैं, बिल्कुल हाँ इसको किसी गुनाह की सजा मिली होगी, ये हो गया, वो हो बिल्कुल, गया होगा। बिल्कुल लोग ऐसे कहते हैं। तो ये बातें सारी मैं सुनता था। मेरी वालदा बहुत परेशान होती थी जब हॉस्पिटल में मिलने आती थी, तो मुझे कहती, बेटा मैंने तो सोचा था आपको पास्टर बनाना है, लेकिन अभी डॉक्टर्स कह रहे हैं कि आप बॉडी आपकी मूव नहीं कर रही है, जी तो आप तो बेड पर रहोगे। तो मैंने कहा, खुदावन अगर आपने मुझे चुना हुआ है प्रेज गॉड। तो मुझे अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करोगे। अस्पताल के अंदर आपने ये हॉस्पिटल दुआ में की। बेड पर था ये। ठीक। तो मैंने अपनी मिसेस को कहा, मुझे आप बाइबल ला दें, मैं बेड पर हूँ, तो अगर खुदावन ने ज़िंदगी देनी है तो मुझे उठा खड़ा करेंगे। आमीन आमीन। खुदावन का जलाल ज़ाहिर हुआ, और मैंने वहाँ पर 29 डे में हॉस्पिटल में रहा हूँ। जी मैंने 2 दफ़ा बाइबल कंप्लीट की, पढ़ी, फिर मेरे उन्हीं डेज में। उन्हीं डेज में ओ प्रेज गॉड। 29 डेज 29 डेज में Praise मैंने। God. और जो डॉक्टर्स थे वो कहते हैं आपको नींद नहीं आती। मैंने कहा मुझे नींद नहीं आ रही, तो मैं बाइबल पढ़ता हूँ। आप बाइबल में खो गए पूरी तरह से। पूरी तरह से खो गया। प्रेज गॉड। खुदा उनका शुक्र है कि मुझे पहले मैं कभी चर्च जाना कभी ना जाना, यानी कि साल में समझ 2 दफ़ा ही चर्च जाना जी। होता था। जी जी लेकिन जब ये हादसा हुआ मेरे साथ, मेरी पूरी बॉडी पैरालाइज थी, जब मैं दोबारा, खुदावन ने मुझे सेहत दी। खुदावन से मैंने कहा, खुदावन अगर मेरी कोई बात, कोई मेरा ऐसा अमल, कोई मेरा काम जी। तेरी नज़र में अच्छा है तो मुझे अपने कदमों पर अपने घर जाना है। प्रेज गॉड। आमीन आमीन। तो खुदावन ने मेरी वो बात कबूल की, प्रेज गॉड प्रेज तो गॉड। मैं अपने मैं कदमों पर पारी साहब वापस यहाँ आया। पर आपको पोस्ट करना चाहता हूँ। नाजरीन खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं। पारी साहब अभी शेयर कर रहे थे कि वो हॉस्पिटल के अंदर बीमारी के बिस्तर में, और वहाँ पर दुआ कर रहे थे और बाइबल पढ़ रहे थे कि खुदावन मुझे शिफा दे, मुझे सेहत दे, ज़िंदगी दे। अगर आज आप भी अपने घर के अंदर किसी बीमारी के अंदर हैं, किसी परेशानी के अंदर हैं, अगर आप हॉस्पिटल में देख रहे हैं, तो मैं आपको इनकरेज करना चाहता हूँ, यीशु मसीह मौजूद है, आपको भी शिफा देना चाहते हैं। आप भी अपनी ज़िंदगी खुदावन को देने का ऐलान करें। किसी पादरी ने नहीं इन्हें कहा कि आप दुआ करवाएं, या पास्टर जी ने दुआ नहीं की है, इन्होंने खुद से ही अपने आप को पेश किया। तो मैं नाजरीन आपको बताना चाहता हूँ, अगर आप अपने घर के अंदर या किसी हॉस्पिटल में हैं और इसी तरह की बीमारी के अंदर हैं, तो यीशु जिंदा है और यीशु बड़े बड़े काम करने की कुदरत रखता है। आप अपनी ज़िंदगी यीशु को देने का ऐलान करें, आपकी ज़िंदगी को यीशु शिफा देगा। प्रेज गॉड। तो आप कंटिन्यू करें अपनी बात को। तो वहाँ पर मैंने 2 दफ़ा बाइबल को कंप्लीट किया, जी। स्टडी किया सारा। जब मैं हॉस्पिटल से डिस्चार्ज किया तो मुझे भेजा गया विक्टोरिया हॉस्पिटल में, जी बहावलपुर में, बहावलपुर। क्योंकि मेरा इलाज यहाँ पर अब ख़त्म हो गया था, क्योंकि मेरे जो ब्रेन की एक नस है वो जी। दब गई है। ठीक। क्योंकि मेरा ये भी एक गवाही है ये कि भी मैंने गवाही है। बिल्कुल, 2 बिल्कुल। डाकुओं को पकड़ा था ठीक। और उन्होंने मुझे फायर मारा, और खुदा का शुक्र है फायर नहीं लगा, ठीक। लेकिन पिस्टल का जो बट है वो मेरे सर पे मारा, तो उससे उसकी वजह से सारी ये प्रॉब्लम्स आ गई थी। ठीक। तो खुदा का शुक्र है वहाँ पर भी जब विक्टोरिया हॉस्पिटल में, तो वहाँ से मैं कंप्लीट हुआ मेरा सारा ट्रीटमेंट। तो जब मैं वापस आया तो वहाँ पर मेरे रिलेटिव्स हैं, वो पास्टर्स हैं। ठीक। मैंने उनको कहा मुझे एडमिशन लेना है, सेमिनरी करनी है, तो वो कहते हैं अच्छा जी करवा देंगे, ये हो जाएगा, वहाँ जाएंगे, फलां जगह जी जाएंगे। जी जी। टाइम नहीं दे रहे थे मुझे, ठीक। लेकिन मेरे दिल में था कि खुदावन ने अगर मुझे ये ज़िंदगी दे दी है तो मैंने उसके जलाल के लिए Praise खुद को God. पेश करना है। प्रेज गॉड। हालेलुया। तो मैं जब वापस अपने घर इस्लामाबाद आया हूँ, तो मेरी जो छोटी बेटी हैं वो सेमिनरी कर रही थी। जी। तो उन्होंने कहा डैडा आप सेमिनरी करें, आके देखें। मैंने कहा नहीं, मैंने बहुत सारी जगहों पे चेक किया है, मुझे वो नहीं पसंद नहीं आ रहा कुछ भी। कहते जी, डैडी आप आए तो सही एक दफ़ा, ठीक। क्लास तो एक दफ़ा ले लें। तो बस उस टाइम से फिर मैंने आपने फिर सेमिनरी कहाँ से की है? सेमिनरी मैंने नॉर्थ वेस्टर्न सरगोदा है, अच्छा सरगोदा से ही किया आपने जहाँ वहाँ से मैंने BTH किया हुआ है। खुदा उनका Praise शुक्र है, God, praise और उसके आगे मैं अभी स्टडी जारी है मेरी। आमीन। खुदा उनका शुक्र है। आमीन। खुदावन के शुक्रगुजारी। तो वहाँ पर मैंने स्टडी कंप्लीट की। वहाँ पर भी मुझसे ये क्वेश्चन किया गया आप किस तरह आए, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं वहाँ गवाही देते हैं जी मुझे जी। फलां पास्टर साहब ने फोर्स किया स्टडी कर लें, जी। लेकिन मैंने कहा जी मुझे खुदावन ने भेजा है। आमीन।
तो खुदावंद के जलाल की है मैं यहाँ पर आया हूँ, खुदावंद Praise ने मुझे God. चुना हुआ है। पारी साहब मैं यहाँ पर एक बात ऐड करना चाहता हूँ। बाज़ दफ़ा लोग शिफा ले लेते हैं और जब वो बीमारी के बिस्तर में होते हैं ना, बड़े वादे करते हैं, खुदावंद मैं ये करूँगा, लेकिन जब वो ठीक हो जाते हैं तो वो भूल जाते हैं, छोड़ देते हैं। ये ठीक बिल्कुल है, आपकी लेकिन बात बिल्कुल जी दुरुस्त है। लेकिन मुझे खुदावंद ने जब तंदुरुस्ती दी, जी, अपने कदमों पर मैं चलना शुरू हो गया, आमीन, तो मेरे दिल में था भी खुदावंद ने मुझे अब जिंदगी दी है तो मैंने उसके लिए इस्तेमाल करना है। प्रेज गॉड, आमीन। मैं भी भूल सकता था। बिल्कुल, बहुत सारे उस लोग टाइम ऐसा मैंने अभी करते हैं। सेमिनरी भी स्टार्ट नहीं की थी, लेकिन खुदावंद ने जब चुना हुआ है तो उसके जलाल के लिए इस्तेमाल करना जरूरी था। प्रेज तो यहाँ पर मैंने अपनी स्टडी कंप्लीट की नॉर्थ वेस्टर्न से ही, आमीन, बीटीएच किया, अभी स्टिल जारी है। आमीन, खुदावंद का ये शुक्र है। और खुदावंद मेरी की एक बेटी जो है बड़ी वाली, उन्होंने भी ओटी किया हुआ है, तो अच्छा, लेकिन उनके praise God. घरेलू को मजबूरियां, उन्होंने फिर वो उसको कंटिन्यू नहीं रखा। कंटिन्यू किया। लेकिन मैं उसको फोर्स करता रहता हूँ कि आप इसको जारी रखें, ताकि हम प्रेज दोनों गॉड, बाप बेटी मिलकर खुदावंद के जलाल के खुदावंद लिए की शुक्रगुजारी। अपनी खिदमत को जारी रख सकें। आमीन, तो आमीन, यहाँ पर मैं कल्वरी क्राइस्ट मिनिस्ट्री के साथ अटैच हूँ, आमीन। उनके चर्च में खिदमत कर रहा हूँ, पारी पास्टर साहब के अजीज साथ मिलकर। जी, पास्टर साहब के साथ जी। हूँ मैं। तो खुदावंद का शुक्र है, और ये मुझे मौका खुदावंद ने बख्शा कि मैं अपनी खिदमत को जारी रख सकूं। और आमीन, ये यहाँ पर आज जो बैठे हुए हैं, तो खुदावंद का शुक्र है कि खुदावंद ने बिशप पालूस साहब के दिल में ये बात डाली कि सारी जितने भी लोग हैं कॉलोनीज में, जी जी, G8 में, तो उस बात के लिए इकट्ठे हों आमीन, कि जितने भी डिसिपल्स हैं खुदावंद उनको Disciples, इकट्ठा करता है कि डिसिपल जो जितने भी हैं खुदावंद की खिदमत को आमीन। जारी रखने का मौका देता है। खुदावंद का शुक्र। तो ये टीवी पर आने का हमारे लिए एक खास प्रेज फजल है। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। Hallelujah. थैंक यू वेरी मच पारी साहब, आपकी ज़बरदस्त गवाही है और एक बाबरकत गवाही है। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। एल साहब, हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। आप भी अपनी गवाही शेयर करें, कैसे आप खुदावंद में आए, कैसे आप खुदावंद के डिसाइपल बने, शागिर्द बने, क्या हुआ था आपकी ज़िंदगी में? जी पर साहब शुक्रिया। मैं पर साहब मैं एक इंतहाई गरीब घराना था मेरा, जी, और मेरी तालीम को नहीं, ठीक, लेकिन मैं खुदा उनका शुक्र अदा करता हूँ कि 2003 में मैंने बपतिस्मा लिया पानी का। आमीन, पास्टर महबूब भट्टी थे पिंडी से, जी डोगलाई बग से, जी जी, वो मेरे घर में अचानक आए थे। मेरी बेटी बीमार थी ठीक, और वो तानिया, वो संडे स्कूल में जाती थी, तो वो उस दिन उधर नहीं गई हुई थी, तो वो सारे बच्चों को लेकर हमारे घर में आ गए। जी, और उस वक्त मुझे कुछ पैंडस की भी हरनी की प्रॉब्लम थी, हरनी मेरा की वो भी प्रॉब्लम। सिलसिला चल रहा था, ठीक है, और मुझे 103 बुखार था, ओह माय जिससे वो गॉड, मेरे घर में आए हैं। ठीक, और 2003 10वें महीने की 25 तारीख थी, ठीक, और उन्होंने आगे कहा कि हमने बपतिस्मे के लिए जाना है। उन्होंने हमें तालीम दी कि जी। हमने बपतिस्मे के लिए सुबह जाना है, ठीक, तो अगर चाहे तो आप हमारे साथ आ सकते हैं बपतिस्मे के लिए। लेकिन मेरी मिसेज तैयार हो गई, मैंने कहा नहीं, मुझे तो 103 बुखार है, जी, तो सर्दी भी है, मैं कैसे जाऊँ, मैं कैसे जाऊँ, कैसे बपतिस्मा लूँ? कैसे बपतिस्मा लूँ। जी, फिर उनके बैठे बैठे खुदा के रूह ने मेरे अंदर बात डाली कि मैं बपतिस्मा लूँ, जब मेरी मिसेज ले रही है तो मैं भी बपतिस्मा लूँ। जी, बिल्कुल, और हमने एक ही दिन 10वें महीने की 25 तारीख को हमने एक ही दिन हमारे ख़ानदान ने बपतिस्मा लिया, प्रेज गॉड। और एक ही फिर दिन में दोनों ने बपतिस्मा लिया। एक ही दिन। खुदावंद की शुक्र और खुदावंद का शुक्र अदा करता हूँ कि जब मैंने खुदा के हुजूर अपने गवाही अपनी बात को रखा, जी। मैंने इनसे जब माफ़ी मांगी कि हो सकता है कि इंसान होते हुए ऐसी कोई बात होगी हो, आपका दिल दुखाओ, तो मुझे माफ़ कर दे। और जितने लोग थे वो सारे रोना शुरू हो गए ठीक, कि ये हकीकी गवाही है, ये हकीकी बात है खुदावंद के बुलाने की। क्या बात है, सारे praise लोग, God। एक फार्मर भी था हमारे साथ जिन्होंने मेरे साथ बपतिस्मा लिया, जी, वो साउथ अफ्रीका से था, ठीक, और वो भी रोना शुरू हो गया कि Praise ये God। हकीकी तौबा ये है कि एक बीवी के आगे वो माफ़ी मांग रहा है। और सारे लोग रोना शुरू हो गए, मेरे बच्चे भी ऊंची ऊंची रोना शुरू हो गए। माफ़ी मांगना बहुत हाँ बड़ी जी। बात है। लेकिन खुदा उनकी शुक्रगुजारी है कि खुदा ने फिर दूसरे तीसरे दिन मैंने जाना था हॉस्पिटल में जी। अपने अपडेट के लिए, और मैं जब जाने लगा तो उस पर मैंने बच्चों को 300 रुपया था टोटली मेरे पास, जी, और बच्चों को मैंने दिया कि ये आप खुदा के हुजूर शुक्रगुजारी करें। पाशा को मैंने कहा कि मेरे लिए दुआ करें जी, कि खुदावंद मुझे
अपने शिफा जलाल के लिए बख्शे शिफा और- बख्शे। और जब मैं हॉस्पिटल में हफ्ते को मेरा ऑपरेशन हुआ था, जी तो इतवार को इस तरह मेरे बेड जो जिधर था ना, जी जी दरवाजे के पास ही था, जी तो इतवार को सुबह तकरीबन 10:30 का टाइम था। जी जी तो मेरे पास एक फॉरनर खादम था हफ्शी, ठीक वो मेरे पास इधर आके खड़ा हो गया। उसके साथ ड्राइवर जो था वो पाकिस्तानी था, मुस्लिम था। जी तो उस मुस्लिम ने मुझे पूछा कि ये पूछ रहे हैं कि आप मसीही हैं? प्रेज गॉड तो मैं फौरन उठ के बैठ गया, क्या मैं हालेलुया मसीही हूँ? प्रेज गॉड उसने कहा कि ये फातिमा चर्च से निकले हैं। तो इसने मुझे पूछा कि मैंने जो नज़दीक हॉस्पिटल है मैंने वहाँ जाना है, मुझे ठीक। खुदा वहाँ ले जाना चाहता है। प्रेज गॉड तो जब वो कहते हैं कि मैंने उन्हें कहा कि 2 हॉस्पिटल है इधर, एक पिम्स है जी और एक नेवल में है, नेवल में आप जा नहीं सकते। ठीक तो उसने कहा कि खादिम ने कहा उन्हें कि जहाँ आप कहते हैं जा नहीं सकते, मैंने वहाँ ही तो जाना है, ओ प्रेज मुझे खुदा ने भेजा वहाँ है। ठीक कहते हैं कि हम गेट से अंदर हुए हैं तो हमें किसी ने रोका नहीं है, हाँ मैं और ये सीधा मुझे आपके बेड के पास आके इन्होंने कहा कि इनसे पूछो प्रेज कि ये मसीही है। खुदावन ने अपने खादम को आपके लिए भेजा हाँ जी, हाँ मैं खुदावंद ने अपने खादम को मेरी ब्लेसिंग के लिए भेजा। प्रेज गॉड हालेलुया हालेलुया और फिर ये है कि उस खादम ने मेरे पे दुआ की। मेरे सामने बेड था, वो किसी और मजहब से था, जी जी और उनके लिए फिर उन्होंने दुआ की, फिर वो वापस चले गए। ठीक फिर मैं घर में आया हूँ। फिर उससे 3 साल पहले जी जी एक मेरे पे मैंने गवाही कहाँ दी हुई थी, किसी की जमानत जी, दी हुई थी, जमानत दी थी और वो 3 साल वो बाउंड रहा केस। ठीक लेकिन जब मैं ठीक हो के उधर से आया हूँ तो फिर मेरे पे अटैक हो गया। वो गवाही जो है सेशन जज ने मुझे बुला लिया, ठीक और मेरे पास 50,000 रुपये की जमानत मैंने दी हुई थी, बंदा पेश नहीं हुआ था। जी और उसके बाद जो मेरे पास पैसे तो नहीं थे, जी मेरे टोटल जेब में 15 रुपए थे, और ठीक। मैं रोजे में था। अच्छा जब मैं शिशन जज के पास सामने पेश हुआ हूँ, रोजे में था हाँ मैं कि खुदावन अगर तूने मुझे बुलाया है तो मुझे अंदर नहीं जाना, हाँ मैं जेल में नहीं जाना, हाँ मैं मुझे रिहाई दे हाँ चाहिए। मैं और वो जज ने मुझसे पूछा कि जी। अभी आप या तो 50,000 रुपया दे, या वो बंदा दे तो या वो बंदा दे, जी तो या आप अंदर जाए। या आप आप अंदर इन बातों में कोई भी डिसाइड हमें बता। बिल्कुल बिल्कुल मैंने कहा अंदर नहीं मैं जाना चाहता। वो कहते 50,000 रुपया दो। फिर मैंने कहा सर मैं बाहर थोड़ी देर के लिए जा सकता हूँ। जी जिस बंदे को जिस बदले में मैंने जमानत दी है वो बंदा बाहर है। उन्होंने कहा नहीं जी आप नहीं जा सकते। पुलिस वालों ने मुझे अरेस्ट कर लिया, बिठा ठीक लिया। ठीक ठीक फिर वो जिस पुलिस वालों ने मुझे अरेस्ट किया था उनको मैंने कहा कि फलां बंदा है बाहर, जी उनको बुलाओ। लेकिन उस बंदे के पास पूरे पैसे नहीं हुए। जी जी उन्होंने 35,000 रुपये, जज ने कहा नहीं 50 पूरा चाहिए। ठीक फिर यह है कि वो जो पुलिस वालों ने मुझे अरेस्ट किया था 6,000 रुपया उन्होंने उसमें डाल के पूरा किया। और पुलिस वाले आपकी फिर खलासी मुझे हो गई जी खलासी हो गई। प्रेज गॉड फिर शुक्र है पुलिस खुदा वाले कहते हैं कि यार हाँ जी। पहला बंदा है जिसमें पुलिस वाले जिन्हें पैसे पुलिस वाले दे रहे हैं जी क्या ऐसे बात पुलिस वालों ने क्या दिए। बात है हालेलुया और ये खुदा की शुक्रगुजारी है खुदावन की कि शुक्रगुजारी खुदा ने इब्लीस ने जितने मर्जी मंसूबे किए प्रेज गॉड लेकिन खुदा ने हमें फतह दी है। आमीन आमीन किसी चीज की कमी नहीं है। जो कुछ खुदा से मैंने मांगा है खुदावन की खुदा ने शुक्रगुजारी मुझे करते दिया। हैं आमीन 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 आज तक किसी चीज की कमी नहीं। जिस वक्त खुदा से मैंने जो कुछ खुदावन का बात की है प्रेज खुदावन ने पूरा किया। ये खुदा की शुक्रगुजारी, आमीन ये खुदा की तमजीद है। आमीन और खुदा के जलाल में हम इसी तरह बढ़ रहे हैं। खुदा खुदावन के का खेत में हम काम कर रहे हैं। खुदावन का शुक्र जितना खुदा हमसे चाहता है हम प्रेज जरूर गॉड। करें। खुदावन की शुक्रगुजारी करते हैं आपकी इस खूबसूरत गवाही के लिए। आमीन। बहन खालदा आप भी अपनी गवाही को जो है वो शेयर करें कि कैसे आप खुदावन में हम खुदावंत की शुक्रगुजारी करते हैं। मेरी जो तानिया बेटी है वो बात ये कर रहे थे अटर साहब, वो बेटी तलीम में मेरे पास भी तलीम नहीं है, लेकिन खुदावंत की शुक्रगुजारी है कि तानिया के वसीला से मैंने तलीम को हासिल किया। प्रेज गॉड। सिस्टर जी मैं यहाँ पर आपको रोकना चाहूँगा। आपके पास तलीम नहीं है लेकिन आपके पास यीशु है। खुदावंत की शुक्रगुजारी यीशु का होना बहुत जरूरी है। खुदावंत की ठीक है? शुक्रगुजारी है। तो खुदावन मैं की ये कहने लगी शुक्रगुजारी हूँ कि करते हैं। मैंने मसलन के स्कूल जो बच्चे जाते हैं यूनिवर्सिटी जी। जाते हैं मैं उधर नहीं गई, लेकिन मैंने
तलीम दूसरी की है, क्या कहते हैं, तलीम बालगा, तलीम बालगा मैंने किया। जी जी, उधर से मैंने तलीम हासिल खुदावन की की है। शुक्र खुदावन की शुक्रगुजारी है। मेरी बेटी की ये ख्वाहिश है कि मेरी अम्मी कलाम पढ़े और पेश करे, आमीन। और मैं शुक्रगुजारी करती हूँ। वो घर के काम करती थी और मुझे कहती अम्मी आप जाओ, प्रेज आप गॉड, जाओ, आप बाइबल स्टडी पे जाओ, आमीन। आप क्लास लो जाके। और मैं जाती थी, खुदावन का सीखती शुक्र है। थी और खुदावन की शुक्रगुजारी करती हूँ। बेटे के वसीला से हमारी जिंदगियां तब्दील हुई। आमीन, हम आमीन। खुदावन के साथ लिपटे हैं। खुदावन की Praise God. शुक्रगुजारी है Praise कि खुदावंद ने हमें हर बरकत से नवाजा है। खुदावन का कोई भी शुक्र, नेमत नहीं है कि जो हमारे पास नहीं है। हर खुदावन नेमत का से शुक्र। खुदावन ने हमें नवाजा है। हालेलुया, खुदावन की खुदावंद ने हमें शुक्रगुजारी। अपनी रूह से भरा है, बरकत दी है, ब्लेस की है। आमीन, अब बच्चों के बच्चे देखे हैं। खुदावंद के आमीन। कलाम में लिखा है मुबारक है वो आदमी जो अपने बच्चों के बच्चे देखेगा। आमीन, आमीन। हमारे 2 बेटे हैं, उनके 2 की शादी की है, और एक के 3 बेटे हैं, एक के 2 बेटियां हैं, प्रेज गॉड, एक बेटा है। खुदावन का शुक्र है। खुदावन की शुक्रगुजारी है खुदावन का शुक्र है। कि हम अपने बच्चों के बच्चे देखे हैं, खुदावन का शुक्र है। और हम खुदावन के साथ हम लिपटे हुए हैं। खुदावन आमीन। के साथ वक्त गुजारते हैं, ज्यादा वक्त खुदा को देते हैं। और मैं इस बात के लिए शुक्रगुजारी करती हूँ कि जो खुदा का कलाम है वो हमारी जिंदगी में चोट करता है, आमीन, चोट लगाता है। प्रेज गॉड। खुदावंद के कलाम में लिखा है 103 ज़बूर में, वो अपने कलाम को नाज़िल फरमा कर बीमारियों से शिफा देता है, आमीन, बेशक, हलाकत से बचाता है। हालेलुया। जब हम उसके साथ रहेंगे, उसके साथ रूह और सच्चाई के साथ वक्त गुजारेंगे, तो खुदावंद हमें बचाता है। खुदावन की शुक्रगुजारी, वो हमारे साथ रहता है, वो हमारी फिक्र करता है, हमें प्रेज संभालता गॉड, है। प्रेज गॉड। थैंक यू वेरी मच सिस्टर जी। मैं शुक्रगुजारी करती हूँ। बहुत से वक्त मुझे मिला है और मैंने मैसेज भी दिया है। आमीन, खुदावन का खुदावंद की शुक्र, शुक्रगुजारी करती खुदावन हूँ। का मैं इस शुक्र। बात पे शुक्रगुजारी करती हूँ कि बेटी की वसीला से मैंने तलीम को हासिल की। आमीन, खुदावन की शुक्र, तलीम बालगा पढ़ कर तो मैं आगे मैसेज खुदावन भी का देती हूँ। शुक्र है। खुदावन का जब भी कभी वक्त मिलता है तो मैं ज़रूर मैसेज देती हूँ। आमीन। मेरी शुक्रगुजारी है। बहुत खुदावंद। शुक्रिया सिस्टर जी। मेरा ईमान है इस खूबसूरत गवाही के वसीला से आपने बरकत को पाया। एक बात मैं यहाँ पर करना चाहता हूँ। सिस्टर जी भी और एल साहब भी बार बार एक ही बात कर रहे थे, अपनी बेटी का नाम ले रहे थे, और सिस्टर जी ने कहा, मेरी बेटी ने कहा मैं घर का काम करती हूँ, आप कलाम सीखें, आप सीखें। तो जितनी भी आज नौजवान बहनें और बेटियां देख रही हैं, मैं आपको इनकरेज करना चाहता हूँ, अगर आपके वालिदैन किसी भी वजह से तालीम हासिल नहीं कर सकें तो आप उनकी ढाल बन सकती हैं, आप उनको मोटिवेट कर सकते हैं। अगर इनकी बेटी तानिया इनके लिए ये सब कुछ कर सकती है और आज ये खुदावन के घर के अंदर खुदा का कलाम पेश करती हैं, तो आप भी ऐसा कर सकते हैं। तो मैं आपको इनकरेज करना चाहता हूँ, मेरी जितनी भी बेटियाँ और बहनें पढ़ी लिखी हैं, आप अपने वालिदैन को इनकरेज किया करें, सिखाया करें और ज़रूर मोटिवेट करें, ताकि आपके वालिदैन जो हैं वो भी एक पढ़े लिखे और खुदा कम अज़ कम खुदा का कलाम पढ़ सकें और जान सकें। खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं। पास्टर जी, आखिर में हम चाहते हैं कि आप एक छोटा सा मैसेज जो है वो हमारे नाजरीन के साथ शेयर करें, ताकि हम सब जो हैं उस कलाम के वसीला से बरकत पाएं। ज़रूर पास्टर जी, थैंक यू सो मच, आपने मुझे ये मौका दिया और हम सब खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं, ताकि हम खुदा उनके कलाम मुक़द्दस में से अपने भाइयों के लिए, बहनों के लिए इस कलाम को शेयर करें, ताकि उनकी जिंदगियां भी खुदा उनके हुजूर में बेहतर तौर पर इस्तेमाल हो सके। तो आज जो आयत मैं आपके सामने पढ़ूंगा, खुदा उनके कलाम मुक़द्दस में से मुक़द्दस ईसाया नबी का सीफा उसका 50वां बाब है और उसकी 4थी आयत मुक़द्दसा को हम तिलावत करेंगे और उसमें से जानेंगे। कलाम मुक़द्दस में लिखा है, खुदावंद खुदा ने मुझको शागिर्द की जुबान बख्शी ताकि मैं जानूं कि कलाम के वसीला से किस तरह थके मांदे की मदद करूं। वो मुझे हर सुख जगाता है और मेरा कान लगाता है ताकि शागिर्दों की तरह सुनो। खुदा के कलाम मुक़द्दस पढ़े जाने पर उसकी बरकत हो। खुदा के खूबसूरत कलाम के लिए हम उसकी शुक्रगुजारी करते हैं। कलाम का एक एक लफ्ज जो है वो हमारे लिए बहुत ज्यादा अहमियत का हामिल है। हम शुक्रगुजारी करते हैं मुक़द्दस ईसाया जो अंबिया अकबर में जिनका नाम आता है, तो मैं शुक्रगुजारी करता हूँ जब भी मैं इस आयत को पढ़ता हूँ तो मेरे अंदर वो शागिर्दियत की वो चीज आ जाती है। वो मैं उसको देखता हूँ
کہ یسوع مسیح کیسے اپنے شاگردوں کے ساتھ ساتھ رہے, ان کو سکھاتے رہے, اور پھر جب یسوع مسیح ان سے جدا ہوئے تو انہوں نے بھی یسوع مسیح کی تعلیم کو کس طرح مشکل میں سے گزر کر دوسروں تک پہنچایا, اور پہنچتے پہنچتے آج وہ ہم سب تک بھی پہنچی اور ہم سب بھی اس کے شاگردوں میں شامل ہو گئے. اور میں چاہتا ہوں اسی طرح جو ہمارے سننے والے ویورز ہیں ان کے لیے بھی میں یہی بات کروں گا کہ خدا نے مجھ کو شاگرد کی زبان بخشی. سب سے پہلے ہم اپنی زبان پر غور کریں گے کہ کیا ہماری زبان جو ہے وہ ایک شاگرد کی ہے, کیا ہم ایک زبان جو ہے جو ہمارے اندر خدا نے ہمیں دی ہے, کیا ہم اس کو شاگرد کے لیے تیار کر رہے ہیں, یا وہ زبان جو خدا نے ہمیں بخشی ہے اپنے جلال کے لیے کہ اس میں سے میرا جلال ظاہر ہو, تو ہم اس میں سے شاگرد ہوتے ہوئے اس کا جلال ظاہر کریں. تو اس کے لیے میں تھوڑا سا جاؤں گا مقدس یعقوب رسول کے خط میں, جہاں پر وہ کہتے ہیں کہ اپنی زبان جو ہے زبان کے بارے میں, ہاں زبان کے بارے میں بہت خوبصورت باتیں وہاں پر کی گئی ہیں. کبھی یہ بتایا گیا ہے کہ زبان جو ہے اس کو کنٹرول کریں, کبھی یہ بتایا گیا ہے کہ زبان جو ہے اس کو کس طرح ہم نے استعمال کرنا ہے, اس کو ہم نے خداوند کے لیے استعمال کرنا ہے یا دوسرے کاموں کے لیے استعمال کرنا ہے. اگر ہم دوسرے کاموں کے لیے استعمال کرتے ہیں تو وہاں پر بھی یہ بتایا گیا ہے کہ وہ اس سے بہت زیادہ نقصان ہو سکتا ہے, اس سے بہت زیادہ لوگوں کے گھروں کا نقصان ہو جاتا ہے, زندگیوں کا نقصان ہو سکتا ہے, اور پھر لائف ڈسٹربنس میں آ جاتی ہیں. لیکن جب ہم اس کو خداوند کے کلام کے لیے استعمال کریں گے یسوع مسیح کے شاگرد ہوتے ہوئے, جیسے مقدس یسایہ کہتا ہے کہ خدا نے مجھے شاگرد کی زبان بخشی تاکہ کیا کروں, میں جانوں. آج فقدان اس بات کا ہے کہ لوگ, میں ساروں کی تو بات نہیں کرتا, چند لوگ جو جیسے میں نے آپ کو پہلے گواہی بھی دی کہ مسیح کے ساتھ محبت بھی تھی تو ہم ساتھ ساتھ میں دوسرے کام بھی کرتے تھے, لیکن جب یسوع مسیح کے پاک روح نے ہمیں چھوا, اس نے ٹچ کیا, تو پھر سب کچھ بدل گیا. اب یہ زبان یسوع کے لیے ہے, اب اس کے لیے استعمال ہوتی ہے. تو میں اپنے سننے والے تمام ویورز سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ آپ سب بھی خدا کے کلام کو پڑھیں اور اس کو سنیں, خادموں کے ساتھ ریلیشن رکھیں اور کوشش کریں کہ اپنا ایک ایک لمحہ خدا کو دے, تاکہ خدا آپ کو ایک شاگرد کی زبان دے دے اور آپ دوسروں کے لیے برکت کا باعث بنیں. سو مقدس یسایہ اسی بات کو ہی کوٹ کرتا ہے, اتنا بڑا خادم ہوتے ہوئے انبیاء اکرم میں جن کا نام ہے, تو وہ یہ کہتا ہے کہ یہ خداوند نے مجھے زبان بخشی ہے تاکہ میں کیا کروں, اس میں سے جانوں, تاکہ میں جانوں کہ کلام کے وسیلہ سے, یعنی پھر سے وہ یہی بات کرتا ہے کہ میں اس بات کو جانوں کہ کلام کو پڑھ کر, کلام کو سیکھ کر, اس کا اچھا شاگرد بن کے تو میں دوسروں کی مدد کر سکوں. تو آج دوسروں کی مدد اسی سے ہو سکتی ہے کہ جب ہم ایک اچھے سپاہی کی طرح, اچھے شاگرد کی طرح جب ہم دوسروں کے لیے دعا کرتے ہیں, دوسروں کو کلام سناتے ہیں, تو ان کی زندگیاں یسوع مسیح کے نزدیک آتی ہیں اور وہ یسوع مسیح کے شاگرد بن جاتے ہیں. اور وہ پھر جو شاگرد بن جاتے ہیں, تو جس طرح میں ایک اور حوالہ اس میں کوٹ کروں گا, وہ کس کے خط کے اندر مقدس پولس رسول یہ بات کرتا ہے کہ جو بات میں نے تمہیں پہنچائی ہے, جو کلام تمہیں میں نے سنایا ہے, تو تیری یہ ڈیوٹی اب بن گئی ہے, یہ تیری ذمہ داری میں آ گیا ہے کہ تو نے اوروں تک بھی پہنچانا. تو اسی طرح وہ جو ذمہ داری ہے وہ ہماری بھی ہے, کیونکہ ہم نے بھی کلام سنا ہے اور وہی کلام ہماری زندگی میں آیا ہے, اور اب ہمارے پر یہ ذمہ داری عائد ہو گئی ہے کہ وہ بڑی ذمہ داری کے ساتھ, بڑی سنسیئرٹی کے ساتھ ہم وہ کلام جو ہے وہ اوروں تک پہنچائیں جو ابھی تک یسوع مسیح کے شاگرد نہیں ہیں, جن کی لائف ابھی تک یسوع مسیح سے دور ہے, تاکہ وہ یسوع مسیح کی قربت میں ہے, یسوع مسیح کی رفاقت میں ہے, روح القدس کی رفاقت میں ہے, تاکہ ان کی زندگی میں خدا کام کرے اور وہ دوسروں کے لیے برکت کا باعث بنے. یہ اس لیے تاکہ یسوع مسیح کا آنا جلد ہو اور ہم اس کی آمد کو اپنی آنکھوں سے دیکھیں. سو مقدس یسایہ یہ فرماتے ہیں تاکہ میں جانوں کہ کلام کے وسیلہ سے کس طرح تھکے ماندوں کی مدد کریں. سو ہم تھکے ماندوں کی مدد
کلام کے وسیلہ سے کر سکتے ہیں. بالکل. ہم دعا کر کے ان کی مدد کر سکتے ہیں, ہم شفاعت کر کے دوسروں کی مدد کر سکتے ہیں. اور آج اسی بات کا پاسٹر جی فقدان ہے کہ میں نے دیکھا ہے کہ کئی لوگ خادم بھی ہیں, خدمت گزاری کا کام بھی کرتے ہیں, اور ساتھ ساتھ میں وہ شفاعت نہیں کرتے. وہ شاگرد ہوتے ہوئے وہ ذمہ داری پوری نہیں کرتے جو خداوند نے ہماری ذمہ داری لگائی. جو کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ اوروں کے لیے ہمیں دعا کرنے کی ضرورت ہے, ان کے پاس جا کر ان کو کلام سنانے کی ضرورت ہے, تاکہ ان کی زندگیاں جو ہیں وہ تبدیل ہو جائیں اور وہ بھی یسوع مسیح کے ڈسائپل بن جائیں, اس میں شامل ہو جائیں, تاکہ ان کی زندگیاں بہتر طور پر چمکے, ان میں سے خوشبو آئے, یسوع مسیح کی خوشبو آئے, تاکہ وہ دوسروں کے لیے برکت کا باعث بنے, ان کے وسیلہ سے زندگیاں تبدیل ہونا شروع ہو. اور یہ ضروری نہیں ہے کہ ہم جب دعا کریں تو صرف ہم اپنے نزدیک جو ہے انہی کے لیے کریں کہ یہ شاگرد بن جائیں, بلکہ ہم لکھے قرآن مقدس میں لکھا ہے کہ زمین کی انتہا تک ہم جائیں اور ان کو باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے. اس میں کوئی ایسا نہیں ہے کہ آپ ہمارے خاندان کی بات کر رہے تھے یا ہمیں خاندان کے بارے میں ہی یہ بتایا گیا ہے, خاندان کی بات بھی شامل ہے, ظاہر بات ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ تمام غیر اقوام کی بھی بات, پوری دنیا اس میں شامل ہے کہ ان کو شاگرد بناؤ, ان کو انجیل کی منادی سناؤ, ان کو شاگرد بناؤ اور پھر یسوع مسیح کے پاس لاؤ. تو اس سے میرا جلال جو ہے وہ ظاہر ہوگا. تو ہم شکر گزاری کرتے ہیں آج کے خوبصورت اس وقت کے لیے جو خداوند نے ہمیں دیا, اور سب سے بڑھ کر ہم بشپ پالوس صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں, اور پاسٹر جی آپ کے بھی ہم شکر گزار ہیں. تو اس خوبصورت کلام کے لیے ہم بہت زیادہ شکر گزار کرتے ہیں کہ آپ نے ہمیں موقع دیا تاکہ ہم اس سائٹ پر تھوڑا بہت جو ہے وہ اپنے بھائیوں کے لیے, سننے والوں کے لیے بول سکیں, تاکہ ان کے لیے ہم برکت کا باعث ٹھہریں. تھینک یو ویری مچ پاسٹر جی, خداوند آپ کو بہت زیادہ برکت دے. ناظرین, ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں اس خوبصورت کلام کے لیے, اور آج آپ سب کے لیے بھی موقع ہے کہ آپ یسوع مسیح کے شاگرد بنیں. آج کہ اس کلام کے وسیلہ سے ہم نے سیکھا ہے کہ کیسے جو ہے خدا کا خادم یسایہ کہتا ہے کہ خدا مجھے شاگرد کی سی زبان دے تاکہ میں تھکے ماندوں کی مدد کر سکوں. تو اگر آپ تھکے ماندوں کی مدد کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو یسوع مسیح کے شاگرد بننا ہے, اور یسوع مسیح نے ہمیں یہ ارشاد اعظم دیا, بس تم جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ. تو ہم سب کے لیے یہ چیلنج ہے کہ ہم یسوع مسیح کو پوری دنیا کے سامنے پریچ کریں, ٹیچ کریں, یسوع مسیح کے بارے میں سارے لوگوں کو بتائیں. تو خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں پاسٹر عزیز آپ کے لیے, سسٹر جی آپ کے لیے خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں, آپ کی خوبصورت ٹیسٹمنیز کے لیے جس کے وسیلہ سے میرا ایمان ہے کہ میں نے پرسنلی بہت برکت پائی ہے اور ناظرین نے بھی بہت زیادہ برکت پائی ہوگی. پاسٹر جی آپ کے لیے بھی ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں, آپ کی خوبصورت گواہی کے لیے, آپ کی ساری خدمت کے لیے ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں. ایل صاحب اور سسٹر خالدہ آپ کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں اس خوبصورت گواہی کے لیے, اور آپ نے ٹائم نکالا تاکہ ہم سب بیٹھیں اور ایک دوسرے کے لیے برکت کا وسیلہ بنے. ناظرین خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں اس خوبصورت پروگرام کے لیے. میرا ایمان ہے ان تمام گواہیوں کے وسیلہ سے اور خدا کے کلام کے وسیلہ سے آج آپ نے برکت کو حاصل کیا. میں خداوند کی شکر گزاری کرتا ہوں گڈ شیپرڈ چینل کے لیے, اور خاص طور پر اپنے بڑے بھائی بشپ پالوس کے لیے جن کی غیر موجودگی میں مجھے یہ موقع ملا کہ میں آج اس پروگرام کو ہوسٹ کروں. میرا ایمان اس پروگرام کے وسیلہ سے آپ نے برکت کو پایا ہے. خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں اس خوبصورت چینل کے لیے. آپ سب اس چینل کو, گڈ شیپرڈ چینل کو دیکھتے رہیے. دوبارہ ملیں گے نئے مہمانوں کے ساتھ اور نئے پروگرام میں. تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ پاسٹر اندریاس کو اجازت دیں. گاڈ بلیس یو.